बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे और हंसते मुस्कुराते हुए होंगे। तो हमारी दुआ है हमारे देखने वाले जहाँ रहे खुश रहें और हंसते मुस्कुराते। इसी दुआ के साथ शुरू करते हैं आज का व्लॉग। आज है जी ईद का दिन। मेरी तरफ से सबको बहुत बहुत ईद की मुबारकबाद। तो मैं बनाने लगी हूँ बीफ। फ्रीज था, इसको मैंने थोड़ी देर पानी में भिगोया और अभी मैं इसको चूल्हे पर चढ़ाने लगी हूँ, गलने के लिए डालने लगी हूँ। उसके बाद बाकी भी काम करेंगे। खीर आपने देखा था मैंने रात को बना ली थी, बस मेहमान वगैरह इतने थे बस टाइम नहीं मिला आपको ईद मुबारक करने का, इसलिए लेट कर रही हूँ। तभी मैं बाकी मसाला जब बनाती, प्याज वगैरह लहसुन सारा बना के इसमें डाल देती। अभी डाल दिया, ये लहसुन काट लिया, प्याज और ये जो टमाटर वगैरह ये बाद में मैं बनाती हूँ। ये काट के बस लहसुन और प्याज पहले डाल दी, टमाटर और सब्ज़ मिर्च जो है मैं बाद में डालूँगी। फिलहाल ये इसमें डाल देते हैं यखनी के लिए, ताकि ये साथ गल जाए टमाटर भी, और उसके बाद फिर इसको भून लेंगे। फिलहाल इसको गलने के लिए रख देते हैं। अभी इसको बंद कर देते हैं और इसके गलने का वेट करते हैं। ये इसमें साबुत मसाला थोड़ा सा डाल देते हैं, दालचीनी 2 इलायची है और 3-4 लौंग है और 8 से 10 अदद काली मिर्च और थोड़ा सा नमक। मैं तकरीबन 1 चम्मच के बराबर नमक डालूँ, बाद में चख के और डाल लेंगे। रोज़े ख़त्म हो गया तो ये इसमें मैं ऐड कर देती हूँ साबुत गरम मसाला। फिर इसको बंद कर देते हैं, गलने देते हैं। थोड़ा सा इसको हिला देते हैं सारा, ताकि मसाला वगैरह इसमें मिक्स हो जाए। फिर इसको गलने के लिए छोड़ देते हैं। मैंने कहा थोड़ा चेंज करते हैं। रोज़ चिकन पका के आज बीफ का पकाते हैं, साथ में थोड़ा कीमा वो पका लूँगी और चाट वगैरह। ये मैंने टमाटर भी और सब्ज़ मिर्च भी एक साबुत रखी है और एक मैंने काट लिया है। ये मैंने मसाला बना रही है, उसके बाद बुनाई में डालूँगी मैं इसमें। ये अभी गोश्त गलने का वेट करेंगे। साथ में मैं चाट बना रही हूँ, कीमा है और चिकन पुलाव बनाएंगे। गोश्त तकरीबन हमारा डन हो ही गया है। थोड़ी देर इसको और वेट करेंगे ताकि यखनी वगैरह थोड़ा और कम हो जाए और थोड़ा और गोश्त गल जाए। थोड़ा सा भी कच्चा है, मैंने चेक किया। जब ये अच्छी तरह गल जाएगा तो फिर इसमें मिर्च वगैरह डालते हैं। अभी इसमें ये टमाटर में ऐड करती हूँ सब्ज़ मिर्च, ताकि ये भी साथ टेंडर हो जाए इसके। रात को मेहंदी वगैरह लगाई, लेकिन हमारी मेहंदी का फ़ायदा कोई नहीं है, क्योंकि करना तो किचन में ही काम होता है, चाहे ईद हो जो भी हो। भी इसमें मिर्ची वगैरह डालते हैं ताकि ये जो थोड़ा सी पानी है इसमें, इसी के साथ ये भी इसमें सही हो जाएंगे। आज मेहमान वगैरह काफ़ी आए हुए हैं तो बस उन्हीं में लगे हुए हैं। तभी इसको थोड़ी सी हल्दी डाल लेती हूँ, थोड़ा सा ये ज़ीरा। काली मिर्च मैं ऑलरेडी डाल चुकी, इसलिए मैं काली मिर्च इसमें रिमूव कर लेती हूँ और थोड़ा सा बस ज़ीरा इसमें ऐड कर लेती हूँ। ये थोड़ी सी सूरी मेथी है वो डालूँगी इसमें, और थोड़ा सा ये साबुत जो है ना धनिया, इसको ऐड करेंगे। बस ये मसाले आप इसकी अच्छी तरह से बनाएं। थोड़ी देर इसको बंद कर देते हैं ताकि टमाटर और ये मिर्च वगैरह जो इसमें टेंडर हो। उसके बाद इसमें ऑयल शामिल करूँगी और फिर इसकी अच्छी तरह से बुनाई करेंगे। ये देखें टमाटर वगैरह भी इसमें मिक्स हो गया। थोड़ा सा मैंने इसमें ऑयल शामिल किया। अभी इसकी अच्छी तरह से बुनाई करते हैं गोश्त की, और फिर थोड़ी देर बंद करती हूँ, दम लगाती हूँ, तो फिर इसकी बुनाई को, ताकि पानी थोड़ा सा कम हो जाए, तो फिर इसकी बुनाई करके इसको उतार लेंगे। ये देखिए इसकी अच्छी तरह से ऐसे बुनाई करेंगे। ये देखें गोश्त अच्छी तरह से वैसे गाल चुका है, लेकिन ये है कि थोड़ी इसमें गोश्त की खुशबू होती है। जब तक इसकी बुनाई अच्छी तरह से ना करें तो वो ख़त्म नहीं होती, इसलिए इसकी पहले अच्छी तरह से बुनाई करेंगे। जब तक जो है ना ऑयल ऊपर नहीं आ जाएगा तब तक इसकी बुनाई करेंगे।
اس کے بعد پھر اس میں ہلکا سا پانی لگا کے اس کو اتار لیں گے۔ یہ میں نے عید سے پہلے ہی گوشت لا کے رکھا تھا، میں نے کہا چلو پہلے دن کا ہی زیادہ ہوتا ہے، اس کے بعد تو پھر بندہ تھوڑا بہت یہ ساتھ گوشت پاک کے ابھی میں قیمہ بنا رہی ہوں، ساتھ یہ چاٹ ہے اور یہ پیاز میں نے کاٹ کے رکھی ہے، یہ پھلیاں بھگو کے رکھی ہوئی ہے، آلو اور چنے وغیرہ کچھ پریشر کوکر میں نے ڈالے ہوئے ہیں، جیسے وہ بن جائے پھر چاٹ بھی بنائیں گے۔ یہ تھوڑا سا قیمہ تھا، قیمہ آلو یہ میں بنا رہی، تھوڑے سے آلو ڈال کے، کیونکہ سبزی وغیرہ عید پہ اس دفعہ میں نے لی نہیں ہے کیونکہ سبزی اسی طرح پڑی رہتی ہے۔ ابھی بنا لیتے ہیں پلاؤ، قیمہ بھی ریڈی ہو گیا۔ یہ دیکھیں یہ بنا رہی چکن پلاؤ، یہ بھی بنا لیتے ہیں تھوڑا سا۔ یہ بھی ثابت ہرا مرچ وغیرہ ڈال کے میں اسی میں بناتی ہوں، پھر اس کی میں بنائی کر رہی ہوں اچھی طرح سے۔ یہ اب اس میں پانی ڈال دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ والے جو ہے نا 2 گلاس تقریباً، یہ والے 2 ڈبے جو ہے نا چاول کے تھے اور 3 میں نے ڈبے جو ہے نا پانی کے ڈال دیے۔ ابھی اس کے ابال آنے کا ویٹ کریں گے اور اس کے بعد یہ دیکھیں اس کو بند کر دیا میں نے جب تک اس میں ابال آتا ہے۔ چاول میں نے پکو کے رکھ لیے ہیں، یہ دیکھیں بھگو کے میں رکھی ہے تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے، پھر اس میں جو ہے نا پانی نچوڑ کے تو اس کو ایڈ کریں گے۔ چاول میں ابال آ گیا، ابھی اس میں یہ میں اپنے چاول جو ہے نا اس میں پانی نچوڑ لیا، یہ دیکھیں، اور یہ میں ابھی اس میں ایڈ کر دیتی ہوں جلدی سے۔ یہ میں نے چاول ایڈ کر لیے، اس کو مکس کرتے ہیں اور اس کو بند کرتے ہیں اوپر سے تاکہ اس میں ابال آ جائے۔ تیز آنچ پہ نا تھوڑی دیر اس کو پانی میں ابال آنے کا ویٹ کریں گے، اس کے بعد پھر تھوڑی دیر پکا کے اس کو دم لگا دوں گی میں۔ اور یہ میں نے کباب ہے بنا کے رکھے ہوئے تھے، فریز کیے ہوئے تھے، ساتھ میں یہ بنا لیتی ہوں چاولوں کو دم لگا کے نا، یہ اس میں ابال آ گیا، دم لگانے کے بعد میں یہ جو ہے نا کباب ان کو بنا لوں گی۔ بس تھوڑا سا پانی خشک ہو نا، پھر اس کے بعد یہ کباب تال لیتے ہیں اپنے۔ یہ دیکھیں یہ دال اور چکن کے جو ہے نا میں نے کباب بنائے، اس سے پہلے میں نے بنا کے دکھائے تھے، اس کی ریسپی میرے چینل پہ پڑی ہوئی ہے اگر آپ کو دیکھنی ہو تو۔ چاول کو میں نے دم لگا دیا، ابھی انڈا پھینٹ لیا، ابھی یہ کباب بنانے سٹارٹ کرتے ہیں کیونکہ مہمان آئے ہوئے ہیں تو ویٹ کر رہے ہیں، تو جلدی سے یہ بنا لیتے ہیں۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیا کریں، اور میرے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کریں اگر میرے چینل پہ نئے ہیں، اور میری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کریں۔ اور یہ دیکھیں میں نے اوپر ڈال دیے، اسی طرح سے ساری سے پہلے میرے چینل پہ موجود ہے اس کی ریسپی، تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کو اسی طرح دونوں طرف سے انڈے میں ڈپ کر کے اس کو اس طرح توے کے اوپر آئل میں رکھ دیں گے، دونوں سائڈ سے سیک کے اس کو اتار لیں گے۔ اس کو اتنا ٹائم لگتا نہیں ہے، تو میں کرتی ہوں یہ مہمانوں کو سرو۔ آپ میرا چینل جلدی سے سبسکرائب کریں اور میری ویڈیو کو پورا دیکھیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میری طرف سے دوبارہ سے سب کو بہت بہت عید کی مبارکباد، اور آپ بھی کمنٹس کر کے بتائیے گا آپ کا دن کیسا گزرا اور آپ کی عید کیسی گزر رہی ہے۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو عید والی، اگر پسند آئے تو اسے لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے اپنے فرینڈ اور فیملی ممبر کے ساتھ، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔